अस्सलामु अलैकुम। उर्दू चलतरंग में खुश आमदीद। हुस्न खारतकर नावल की 9वीं किस्त पेश नज़र है। रोजीना ने चौधरी को दूध में जहर मिलाकर पिला दिया या नहीं, आइए जानते हैं। और यहाँ पर आपसे एक हम्बल रिक्वेस्ट भी है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मेरी हौसला अफजाई के लिए लाइक के बटन को भी प्रेस कर दिया करें और वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करें। चौधरी अब 3 दिन और 2 रातों का मेहमान था, इसलिए रोजीना उसकी हर खिदमत हंसी खुशी कर रही थी। वो सर झुकाए मोहब्बत से उसके पाँव पर मालिश कर रही थी। चौधरी ने कहा, मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, खुशकिस्मत हूँ कि मुझे तुम जैसी बीवी मिली। शरीकों के कहने पर तुम पर शक कर बैठा था, गुस्सा कर बैठा, मुझे माफ़ कर देना। ऐसे न कहें, आप तो मेरे सरताज हैं, आपने मेरी ज़िंदगी सजा दी है। शरीकों के मुंह में खाक हो। जिऊंदी रहे मेरी रोज़ी, चल उठ, बस कर, आराम कर। वो रात आ गई, मुकर्रा काम होते चले गए। अदा के साथ दूध पेश किया गया, मुस्कुरा कर पिया गया। गिलास रखकर मेरे पास आ जा। जी, वो मुस्कुराई। 15 मिनट बाद चौधरी के खराटे गूंज रहे थे। रोजीना ने घर का जायजा लिया। कौसरी तो असर के बाद चली गई थी। चौकीदार और उसका पोता गेट के साथ वाले छोटे कमरे में सो रहे थे। 2.5 साल शहजाद उनके बेड के साथ झूले में सो रहा था। रात के 11 बज रहे थे। रोजीना ने एक बार फिर चौधरी की नींद की तस्दीक की, फिर लाउंज में आकर धीरे से टेलीफोन उठाया। दूसरी तरफ जाकर मौजूद था। सो गया है? पी लिया? हाँ, आप फ़ोन न करना। रोजीना ने आहिस्ता से रिसीवर रखा और कमरे में आकर चौधरी के साथ डबल बेड पर लेट रही। नींद कहाँ आनी थी, मगर वक्त तो पूरा करना था। घंटे बाद शहजाद दूध के लिए रोया। उसने उठकर फीडर बना कर दिया। चौधरी बेहिस्सो हरकत सोता रहा, लेकिन उसकी सांसें चल रही थीं। रात के 2 बज गए। वो हिचकियों से सांस ले रहा था। उसके फेफड़े ऑक्सीजन हासिल करने के लिए जोर लगा रहे थे। ये खौफनाक हालत रात के 3 बजे तक जारी रही थी। रोजीना के असाब जवाब देने लगे। उस पर शदीद खौफ तारी था। ऐसा लगता था कि वो किसी पल चीख के जाग जाएगा, या वो सुबह तक ऐसे रहेगा तो क्या होगा। उसने अपना तकिया उठाकर उसकी नाक पर दबा दिया। ये एक इस्तरारी हरकत थी, ये मंसूबे का हिस्सा ना थी। चौधरी का बदन जोर से तड़पा और फिर सांस टूट गई। आवाज़ ख़त्म हो गई। रोजीना ने आहिस्ता से तकिया सरकाया। चौधरी का मुंह खुला हुआ था, बाछों से पतला खून बह रहा था। उसने टिश्यू से खून साफ किया और खुला हुआ मुंह बंद कर दिया। फिर उस पर आड़ा तिरछा कंबल डाल दिया। अब उसे डर नहीं लग रहा था, बल्कि कुछ देर बाद उसे नींद आ गई, जैसे वो बड़ी जिम्मेदारी अदा करके पुरसकून हो गई हो। आंख खुली तो सुबह का हल्का उजाला फैल रहा था। घड़ी पर निगाह गई, सरमा के 7 बजे का वक्त था। सब कुछ याद आ गया। वो एक मुर्दे के साथ सो रही थी। उसे अभी एक होलनाक दिन का सामना करना है, भरपूर समझदारी से काम लेना है। क्या उसे ये शो करना चाहिए कि वो फजर की नमाज के लिए जागी थी? तो नहीं, फजर की नमाज उसकी रूटीन का हिस्सा नहीं है। इसे किस वक्त हुल डालना चाहिए, मुख्तलिफ तरकीब सोचते और रद्द करते आधा घंटा गुजर गया। 8 बजे वो गीले चेहरे जैसे मुंह धोया हो लेकिन सुखाने का होश ना रहा हो, इसी हालत में दुपट्टा हाथ में लिए कमरे और फिर लाउंज के दरवाजे खोलती कामती आवाज़ से हाय अल्लाह चौधरी जी, हाय अल्लाह चौधरी जी पुकारती गेट की साइड पर पहुंची। चौकीदार के कमरे की बत्ती जल रही थी। वो नमाज कुरान के लिए उठ जाता था। खैर होवे शाला बेगम साहिबा। सारे मुलाजमों को चौधरी ने बेगम साहिबा सिखाया हुआ था। चौधरी साहब को हार्ट अटैक आ गया है। उसने सोच रखा था कि कुछ हो गया है नहीं कहेगी, बल्कि सबके कानों में हार्ट अटैक कहकर बिठा देगी। वो दोनों, चौकीदार और उसका पोता, उसके साथ अंदर की तरफ दौड़ पड़े। वो पोते से कहता हुआ कमरे में दाखिल हुआ, सावल जल्दी कर, चौधरी अमीर दीन का नंबर लगा। कंबल में आधा चेहरा छुपा हुआ था, मगर कंबल हटाते ही चौकीदार दफ्तन एक कदम पीछे हट गया। अल्फाज मुंह पर आए मगर कह ना पाया। तरसमेज नजरों से बेगम साहबा को देखा, जो अब दुपट्टा लपेट चुकी थी और थर थर कांप रही थी। डॉक्टर के पास ले चलो बाबा, इन्हें अटैक हो गया है। बीबी, बेगम साहबा, चौधरी साहब अब नहीं रहे। चौधरी ने कंबल का पल्लू चेहरे पर डाल दिया। हाय अम्मा, अल्लाह जी, ऐसे नहीं हो सकता। वो पिछाड़ खा के गिर गई। समा बदल गया। गेट पर जाने किस किस की गाड़ियां रुक रही थीं। घर चौधरी की बरादरी से भरता जा रहा था। परवीन बेगम ने आसमान सर पर उठा लिया। खा गई डाइन मेरे गबरू को। अब्बा अब्बा, ये तुझे क्या हो गया? पहले तो कभी अटैक ना आया था। जवान बेटे रो रहे थे। हमारा अब्बा हमें लुटा दे। कातिल है तू हमारे बाप की। ये बेटियां थी जो हर जुमले के साथ उसे कोसा जा रहा था।
اسے میت کے قریب نہیں آنے دیا جا رہا تھا۔ وہ دیوار سے لگی سمٹی بیٹھی تھی، اپنا ہی گھر اپنا نہیں رہا تھا، اس کی حیثیت ختم ہو گئی تھی۔ شہزاد کبھی اس کی گود میں دبکتا، کبھی کوسری اٹھا لے جاتی۔ غسل کے بعد جنازہ گاؤں لے جانا تھا۔ روزینہ چادر اٹھا کر چلنے کے لیے تیار ہوئی تو اس کی سوتن پروین نے چادر سر سے کھینچ کر پھینکی اور چلانے لگی، منحوس، تیرا وہاں قدم بھی نہ پڑے، جو تعلق جوڑا تھا وہ ختم ہو گیا۔ دفع ہو، مر جا کے بھٹیارن کے پاس، نکل اس گھر سے، ابھی نکل، تیرے عیش آرام محل ماڑیاں میرے گبرو کے دم کے ساتھ تھیں، دے چودھری کا بچہ اور نکل، چھین لو اس سے چودھری کا بچہ۔ دو تین عورتیں اس کی طرف بچہ چھیننے بڑھیں، نہیں یہ میرا بچہ ہے، میں کسی کو ہاتھ نہیں لگانے دوں گی، خبردار ہٹو پیچھے، میں چلی جاؤں گی، چلی جاتی ہوں اس گھر سے۔ وہ پھٹے گلے سے چیخ رہی تھی، دھکے مکے اور کوسنے کھا رہی تھی۔ اس وقت وہ بھپرے ہوئے شیروں کے نرغے میں تھی، کسی نے بال نوچے، کسی نے دوپٹہ کھینچا، کسی نے بچے کو چھیننے کی کوشش کی۔ وہ کسی نہ کسی طرح ان کے بیچ سے نکل آئی اور گیٹ کے پاس جا کر کھڑی ہوئی۔ ادھر میت روانہ ہوئی، ادھر ایک بیگ اٹھانے جتنی مہلت اسے ملی اور وہ بچہ لے کر نکل گئی۔ گھر کو تالا پڑ گیا۔ بظاہر وہ بے در، بے گھر، بے آسرا و وسیلہ ہو گئی تھی، اصل میں اس کے منصوبے کا ایک حصہ توقع کے مطابق مکمل ہوا۔ کسی نے پوسٹ مارٹم کا سوال نہ اٹھایا، طبعی موت تسلیم کر لی گئی تھی۔ دستک کی ضرورت نہ پڑی۔ نصیبو دن کو دروازہ بند نہیں کرتی تھی، محلے سے عورتوں کی آمد و رفت رہتی، عزت و شرافت سے عمر بسر کی تھی۔ کرم بی بی آئی ہوئی تھی، فرش پر دری بچھائے دونوں لحاف کے دھاگے ادیڑ رہی تھی کہ دروازے پر چاپ کے ساتھ روزینہ بیگ ایک طرف رکھتی بچے کو لیے داخل ہوتی دکھائی دی۔ اجڑی صورت، بکھرے بال، روتی آنکھیں، اس نے دھاڑ مار کر کہا، اماں کیا ہو گیا، کیا ہو گیا میری دھی؟ اماں کے کلیجے پر خنجر چلا، تڑپ کر اٹھی، خیر ہووے شالا۔ کرم بی بی کے ہاتھ سے لحاف چھوٹا، اٹھ کر اس نے بچے کو لیا۔ اماں تیری دھی بیوہ ہو گئی۔ وہ ماں کے گلے لگ کر رونے لگی، الفاظ نہیں تھے، پگھلا ہوا سیسا سماعت میں اترا تھا، پہاڑ گر گیا تھا۔ بیوہ ہو گئی ہے؟ چودھری مر گیا؟ ادھر اس حال میں کیسے آئی؟ مجھے اطلاع کیوں نہ دی؟ آسمان ایک بار نہیں کئی بار ٹوٹ پڑا، دل ریزہ ریزہ ہوتا رہا۔ بیٹی اپنے بین میں جو بیتی تھی سناتی رہی، ماں ہر لفظ پر مرتی رہی۔ کتنی دیر دونوں گلے لگ کے روتی رہیں۔ بچہ اس شور شرابے میں رونے لگا۔ کرم بی بی بچے کو اتار کر پانی لے آئی، روزینہ کو پانی پلایا، اس نے بچے کو گود میں سمیٹ لیا اور فرش پر بیٹھ گئی۔ محلے والیاں باری باری آنے لگیں۔ دن یوں ہی ڈھل گیا، کسی نے کھانا بھجوایا، کسی نے بچے کے لیے دودھ تو کسی نے چائے۔ رات ہو گئی۔ ایک طرف غم تھا، غم تو تھا ہی، دوسری طرف انجانا خوف تھا۔ نصیبوں کے تفکرات واضح تھے، رانیوں جیسی زندگی بسر کرتی، کاروں میں سفر کرنے والی بیٹی عرش سے فرش پر آ رہی، ناز و نم میں پلنے والا بچہ اس کچے پکے گھر میں پلے گا۔ یہ گھر بھی تو اب روزینہ کی امداد پر چل رہا تھا، جس کے ساتھ خاوند کی میت کے سامنے بدترین سلوک کیا گیا، ان سے کسی قسم کی پشت پناہی، وراثت میں حصہ، بیوہ کا 8واں حصہ، یتیم کا حصہ کی امید ہی فضول تھی۔ ملکیت وہی جو عملاً ملکیت ہو، کاغذوں کے لفظوں نے پیٹ نہیں پالنے تھے، تگڑے اور بدلحاظ لوگ تھے۔ آخر اب کیا ہوگا؟ یہ تو وہ فکریں تھیں جو روزینہ کی ماں نصیبوں کو لگ گئی تھیں، لیکن روزینہ نے ذاکر ہمیش کے ساتھ مل کر جو منصوبہ بنایا تھا، اب اس پر آگے چل کر وہ دونوں کیا کرنے جا رہے تھے، یہ جاننے کے لیے اگلی قسط دیکھنا نہیں بھولنا۔